अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व फ़ी ज़ालिका फ़ल्यतनाफ़सिल मुतनाफ़िसून सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम सामईन और ख़ास तौर पर कैंडिडेट्स उम्मीदवार जो हमारे ऑल इंडिया मिली कौंसिल व मरकज़ी सीरत कमेटी के ज़ेर एहतमाम जो हमारे मुकाबले इनेक़ाद किए जा रहे हैं, उसके तमाम उम्मीदवारों से हमारी ये पुरखुलूस अपील और उसके कुछ हिदायत आपकी खिदमत में पेश किए जा रहे हैं। अल्लाह का फरमान है कुरान मजीद में कि इसी तरह के नेकियों के कामों में लोगों को सबक़त करना चाहिए, कंपटीशन करना चाहिए। तो ये कंपटीशन में जो आप शिरकत कर रहे हैं, आप दरअसल अल्लाह के हुक्म की आप हुक्म पर अमल कर रहे हैं। अल्लाह का हुक्म है कि नेकी के काम में लोगों को कंपटीशन करनी चाहिए। और एक मकाम पे है वस्साबिकून अस्साबिकून उलाइकल मुक़र्रबून, जो सबक़त कर जाते हैं वही अल्लाह के मुक़र्रब बन जाते हैं। तो आप तमाम हज़रात मुबारकबाद के मुस्तहिक़ हैं जो उम्मीदवार हैं कि आप एक दीनी काम में कंपटीशन कर रहे हैं। उसके लिए दो तीन बातें आप ज़हन में रहें कि पहली बात तो तारीख़ आप सबको याद होगी, 7 दिसंबर बरोज़ जुमेरात ये मुकाबला है और मकाम भी वेन्यू भी आपको बता दिया गया है। इस बात का ख्याल रखें कि इसमें जो भी आपके बयानात होंगे उम्मीदवारों के 3 से 5 मिनट तक उसका ये ड्यूरेशन है। 3 मिनट से 5 मिनट तक के दौरान आपको अपनी स्पीच को कंक्लूड करना है। और उसका जो क्राइटेरिया है 3 बेसिस पे आपको मार्क्स दिए जाएंगे। एक बात तो ये है कि आपका कंटेंट बहुत अच्छा होना चाहिए। जो भी आप मवाद पेश कर रहे हैं स्पीच में वो मवाद अच्छा हो और टॉपिक जो है इत्तिबा व इताअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद की रोशनी में। तो ये आपका कंटेंट आपका अच्छा होना चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई भी बात को आप जोर से बोल रहे हैं तो उस पर आपको मेरिट्स नंबर दिए जाएंगे, ऐसी बात नहीं है। आपके 10 मार्क्स रहेंगे कंटेंट के कि आपका मवाद और आपका कितना अच्छा मजमून है। सेकेंड जो आपको नंबर्स दिए जाएंगे कि आपका अंदाज़ पेशकश कितना अच्छा है। आप सीधे प्लेन वे में आके ठहर के पढ़ेंगे, अगरचे कि आप आपके अल्फाज अच्छे हैं, कंटेंट भी अच्छा है, लेकिन प्लेन अंदाज में अगर आप बोलेंगे तो ये स्पीच नहीं कहलाई जाती। ये एक तरह का एक मकाला है, आप सिर्फ रीडिंग कर रहे हैं। तो आपको सिर्फ रीडिंग करना नहीं है, आपको स्पीच करना है। स्पीच का मतलब आपके वॉइस में जो है इंटोनेशन होना चाहिए, राइज एंड फॉल होना चाहिए, आवाज़ कभी उठनी चाहिए, आवाज़ कभी डाउन होनी चाहिए। जैसा कि जो लफ्ज़ होता है उसके हिसाब से, माने के हिसाब से आपकी आवाज़ में भी तब्दीलियाँ, चेंजेस आनी चाहिए। इस बात का ख्याल रखें। इसको कहा जाता है अंदाज़े खिताबत। तो अंदाज़े खिताबत के भी 10 मार्क्स रहेंगे। उसके बेस पर आपको स्पीच की तैयारी करना है। और जो तीसरा हमारा जो क्राइटेरिया है जो जिसकी बुनियाद पर हम नंबर देंगे वो ये है कि आप हुरूफ को कितना बेहतर अदा कर रहे हैं। अरबी ये उर्दू ज़ुबान के अल्फाज में बहुत सारे लोग मिस्टेक गलतियां करते हैं, तो वो नहीं करना है। आपको बिल्कुल सही अंदाज में हुरूफ अदा करना है। तो ये 3 बातें मैं और एक मरतबा दोहरा रहा हूँ। पहली बात कंटेंट यानी मवाद आपका कितना अच्छा है ये देखा जाएगा। दूसरा आपका अंदाज़ खिताबत कि कितने बेहतर अंदाज में आप अपनी बात को रख रहे हैं कि ताकि आपकी बात लोगों के दिलों में उतर जाए। अहम बात को ज़ोर से बोलना है और सीधी बात को प्लेन वे में बोलना है, इस बात का आप ख्याल रखें। और तीसरी बात आपके हुरूफ कितने बेहतर अदा हो रहे हैं। इन तीनों बातों का ख्याल करते हुए अब आइए फियरलेस, बगैर किसी खौफ के आइए, मैदान आपके सामने है और हर एक की कोशिश करें कि मैं फर्स्ट आ जाऊं। और ये मुकाबला और ये सोच अल्लाह को बहुत पसंद है। दीन के कामों में ये सोचना कि मैं पहले रहूं, अल्लाह को ये बहुत पसंद है। दुनिया के काम में दूसरों को आगे बढ़ाना पसंद है, दीन के कामों में खुद आगे बढ़ना। मिसाल के तौर पर फुक़हा ने लिखा, अगर आप मस्जिद में आए हैं तो ये कोशिश करें कि मैं पहली सफ़ में रहूं। तो ये ना समझे कि दूसरे को पहले सफ़ में ठहरा करें और मैं पीछे रहूं। तो ये एक बहुत अच्छा आपके लिए प्लेटफॉर्म सजाए हैं आले जनाब डॉक्टर अज़हर चुलबुल साहब। अल्लाह ताला आपकी उम्र में, सेहत में इजाफा फरमाए। आपने बहुत ही बेहतरीन प्लेटफॉर्म कायम किया है। तो पिछले तकरीबन 4 से 5 साल से ये सिलसिला चला रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह इनकी पूरी कोशिश है, पूरे उलमा इकराम दानिशवरान कौम मिल्लत को लेकर इसको बेहतर से बेहतर ये बना रहे हैं। इसमें जो भी मॉडिफिकेशन होना है अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं। एक जिंदा कौम की अलामत है कि वक्त के साथ साथ वो अपने यानी अपने क़वानीन में, पॉलिसीज़ में तब्दीलियाँ लाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये भी ला रहे हैं। आप लोगों के लिए प्लेटफॉर्म है, उम्मीदवारों के लिए आप आएँ और इससे इस्तिफ़ादा करें। बस अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला आप तमाम को इसमें ज़्यादा से ज़्यादा शौक़ के साथ पार्टिसिपेट करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। आज आले जनाब डॉक्टर असगर चुलबुल साहब के मकान पर
ججز یعنی حکم حضرات کی میٹنگ ہو گئی، جس میں اتفاق رائے سے تمام باتیں طے ہو گئی ہیں، جو مختلف ویڈیوز کے ذریعے سے تمام پارٹیسپیٹ جو مختلف مقابلہ جات میں حصہ لیے ہیں ان تک پہنچ رہی ہے۔ اسی ضمن میں جو پارٹیسپیٹ یعنی جو طلباء و طالبات تقریری مقابلہ جات میں حصہ لیے ہیں ان کے لیے یہ انفارمیشن کے طور پہ یہ ویڈیو ریکارڈ کیا گیا ہے، جس کے تفصیلات کو آپ نے سماعت کیا۔ اب یہاں پر جو بات آپ کو ذہن نشین رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ اکثر دیکھا جاتا ہے کہ بچے جب اس میں آتے ہیں ان مقابلہ جات میں، بالخصوص تقریر کے مقابلہ جات میں، تو تھوڑا سا جب تعداد زیادہ ہو جاتی ہے تو تھوڑا سہم جاتے ہیں، یا وقت کی تنگی کو یا وقت کی زیادتی کو دیکھ کر بعض بچے وہاں سے نکل بھی جا رہے ہیں۔ آپ ایسا نہ کریں، بالکل اطمینان کے ساتھ ہم نے ہر طریقے کا اس میں آپ لوگوں کے لیے، آپ کے پیرنٹس کے لیے، سرپرست کے لیے، گائیڈنس کے لیے پوری طریقے کی سہولتیں یہاں پر فراہم کی ہیں، پانی سے لے کر تمام چیزوں تک۔ تو یہ جس مقام پر یہ ہونے جا رہا ہے وہ ہے آئیڈیل انگلش میڈیم اسکول، جلیل کمپاؤنڈ، نزد درگاہ روڈ، نیشنل چوک، گلبرگہ، اور یہ 7 تاریخ یعنی 7 دسمبر بروز جمعرات 10:30 بجے سے مقابلے کا آغاز ہوگا۔ لہذا میں تمام وہ طلباء و طالبات اور ان کے پیرنٹس سے میں گزارش کروں گا کہ وقت کی پابندی کے ساتھ، پوری تیاری کے ساتھ آپ اپنے عنوان پر اچھی طریقے سے محنت کر کے اپنا بیسٹ اور 100% اپنا 100% اپنا دینے کے لیے آپ اس میں حصہ لیں۔ انعام جیتنا یا انعام کی رقم جتنا یہ مد نظر نہ ہو، بلکہ اس مقابلے سے جو فیوض و برکات دینی دنیاوی اعتبار سے آپ حاصل کریں گے اس کو مد نظر رکھیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہر ایک کی کوششوں اور کاوشوں اور محنتوں کو اپنی بارگاہ میں شرف قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ علیہ وبرکاتہ۔ حاضرین باتمکین، یہ آل انڈیا ملی کونسل مرکزی سیرت کمیٹی کی جانب سے مقابلہ جات جو منعقد ہو رہے ہیں اس میں نعت شریف کا مقابلہ منعقد ہونے جا رہا ہے۔ اس کی شرائط کچھ میں آپ کو مختصراً بتانا چاہ رہا ہوں کہ 5 دسمبر کو یہ نعتیہ مقابلہ منعقد ہوگا۔ جو بھی احباب اپنے نام درج کروا چکے ہیں یا کروانے والے ہیں وہ 5 دسمبر کو آ جائیں، اور ان کے لیے شرط یہ ہے کہ وہ نعت ہی پیش کریں۔ یعنی بعض گزشتہ سال بچوں کو دیکھا گیا کہ نعت شریف پڑھنے کے وقت پر جو ہے ہم پیش کر رہے تھے۔ وہ اساتذہ سے اور ان کے اولیاء طلباء سے میری گزارش ہے کہ بچوں کو یہ تمیز بتلائیں کہ نعت شریف کس کو کہتے ہیں اور حمد باری تعالیٰ کس کو کہا جاتا ہے، تاکہ واضح ہو جائے کہ یہ مقابلہ حمد و نعت کا نہیں ہے۔ پہلے یہ بات ذہن نشین کر لیجئے، مقابلہ اگر حمد و نعت کا ہوتا تو آپ حمد بھی پیش کر سکتے تھے، مگر یہ مقابلہ صرف اور صرف نعت شریف کے لیے منعقد ہو رہا ہے، تو لہذا اگر آپ نعت کے بجائے حمد پڑھیں گے تو آپ کے مارکس 0 ہو جائیں گے، کیونکہ سب سے پہلے جو ہے آپ نے نعت کے بجائے مضمون ہی بدل دیا۔ حمد جب پیش کریں گے تو مارکس نہیں ملیں گے۔ اور دوسرا کہ طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ سب سے پہلے آپ انتخاب کلام کون سا سلیکٹ کر رہے ہیں اس کے مارکس ہوتے ہیں، اور دوسرا جو ہے آپ کا لحن کیسا ہے، کس انداز سے آپ پڑھ رہے ہیں وہ لحن کے مارکس ہوتے ہیں، اور تیسرا جو ہے تلفظ، اگر آپ الفاظ کو توڑ کے پڑھیں گے تو وہاں پہ بھی مارکس آپ کے کٹ ہو جائیں گے۔ تو یہ 3 باتوں کا آپ لحاظ رکھتے ہوئے اپنی تیاری کر لیں، انشاءاللہ العزیز آپ کو اچھے سے اچھا نتیجہ دینے کا موقع ملے گا، اور ہمیں بھی خوشی ہوگی کہ ہم ایک اچھے سے اچھے نعت خواں کو پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ لہذا تمام احباب سے گزارش ہے کہ اس میں دامِ درم سخن مدد کریں، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے احباب کی کوششوں کو اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم مقابلہ جات 2024-25 کا انعقاد 3 دسمبر سے 10 دسمبر آئیڈیل انگلش میڈیم اسکول، مدنی کالج آف فارمیسی، جلیل کمپاؤنڈ، پائن روڈ پر منعقد ہونے جا رہے ہیں۔ اس سلسلے میں بے شمار درخواستیں مطلوب ہوئی ہیں، تو اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے آج
तमाम उलमा इकराम दानिश्वरान का एक अहम इजलास, किस तरीक़े से सवालात किए जाएंगे और क्या क्या उनके दिलों में सवालात हैं, उसको लेकर के आज यहाँ पर अहम मशावरत हुई है। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम उलमा इकराम दानिश्वरान ने बहुत ही उम्दा और कीमती तजावीज़ यहाँ पर पेश किए हैं। इंशाअल्लाह आने वाले साल में इन तमाम तजावीज़ पर अमल करने की कोशिश की जाएगी। सबसे बड़ी मसरत इस मरतबा ये हो रही है कि ये हमारी जो तहरीक है कि पूरे माशरे में एक दीनी माहौल हमेशा क़ायम रहे, वो आगे बढ़ रही है। और इसका असर ये हुआ कि पिछले 4 सालों से हमने छोटी छोटी कोशिशों से ये शुरू किया था और अल्हम्दुलिल्लाह आज बड़े पैमाने पर और काफ़ी मकबूल ये जो मुकाबलेजात हो रहे हैं, जिसमें इस मरतबा ताल्लुक़ सेडम, चितापुर, जेवरगी और दीगर छोटे छोटे कस्बों से, गाँव से तलबा और तालिबात हिस्सा ले रहे हैं। और इंशाअल्लाह तजवीज़ आई है कि मेरी भी ख्वाहिश है कि इसको ताल्लुक़ा सतह पर अलग-अलग तारीख़ जो है ना मुनक़िद कर वहाँ पर ताल्लुक़ा सतह पर किया जाए, फिर बाद में मरकज़ी सतह पर गुलबर्गा शहर में किया जाए और बेलगाम से भी और बेंगलुरु से भी यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह इस मुकाबलेजात में तलबा और तालिबात हिस्सा लेने के लिए, शिरकत करने के लिए अपनी दरख्वास्तें दिए हैं। मैं अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रगुज़ार हूँ, शुक्र बजा लाता हूँ और साथ ही साथ उलमा, मशाइखीन और दानिश्वरान का बेहद ममनू व मशकूर हूँ कि जिनकी काविशों से, जिनके ताउन से और मेरे साथियों के दोस्त अहबाब की वजह से ये मुसलसिल ये 5वीं मरतबा ये इनामी मुकाबलेजात मुनक़िद किए जा रहे हैं। उनका भी मैं बहुत बहुत दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। तलबा तालिबात से गुजारिश करता हूँ कि 3 दिसंबर को पहला जो मुकाबला है खिरात का है, 10:30 बजे पहुँच जाएँ। 4 दिसंबर को पीर के दिन हिफ्ज़ हदीस का है और 6 दिसंबर को यानी 5 दिसंबर को मंगल के दिन नात ख़्वानी का मुकाबला है। और उसी तरीके से 6 तारीख़ को तहरीरी मुकाबले जाते हैं, 7 तारीख़ को तकरीरी मुकाबले जाते हैं और 9 तारीख़ को यानी हफ्ते को कुरान क्विज़ मुकाबला है। और उसके बाद 10 तारीख़ को यानी इतवार को 10:30 बजे सीरत क्विज़ जो ऑब्जेक्टिव टाइप है, मल्टीपल चॉइस हैं, कुरान और सीरत क्विज़ वो मुनक़िद किए जा रहे हैं। आप तमाम तलबा और तालिबात बिल्कुल इत्मीनान के साथ और अच्छी तैयारी के साथ तशरीफ़ लाएँ और तादाद जितनी भी हो, हमने जजेस के जो अलग-अलग टीम्स यहाँ पर तश्कील दिए हैं ताकि कोई तालिब इल्म छूट ना जाए और पूरा उसे मौका मिले कि अपनी बात को रखे, अपनी तकरीर को, अपनी खिरात को, अपनी नात को रखे। तो इंशाअल्लाह हम पूरे जजेस यहाँ पर हजरात ने तयक़ुन दिया है कि वो अपनी खिदमत को अंजाम देंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप तमाम अहबाब जानते हैं कि आज सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन्वान पर मुकाबलाजात की मुशावरती इजलास का इनेकाद अमल में आया, जिसमें हुस्न क़िरात, हिफ्ज़ अहादीस और इसके अलावा दीगर मुकाबलाजात के सिलसिले में जो रहनुमा ख़ुतूत थे, उसूल व ज़वाबित थे, उनको मुख्तसर अंदाज से पेश किया गया। चुनांचे अब आप हज़रात के रूबरू हिफ्ज़ हदीस के ज़िमन में जो हिदायत और जो बातें जहन नशीन होनी चाहिए, तमाम पार्टिसिपेंट्स और शुरका के जहन में रहनी चाहिए, उनका मुख्तसर अंदाज से ज़िक्र कर देना मुनासिब समझता हूँ। सबसे पहली बात, हिफ्ज़ हदीस के शुरका के जहनों में ये रहनी चाहिए कि जो भी सवाल किया जाएगा उसमें हदीस नंबर और हदीस नंबर के साथ जो टॉपिक है, जो उन्वान वहाँ पर दिया गया है, मिसाल के तौर पर पहली हदीस नंबर 1 नीयत के बारे में, तो इस अंदाज से सवाल किया जाएगा। हदीस नंबर भी कहा जाएगा और उस हदीस का उन्वान भी कहा जाएगा। और दूसरी बात यह है कि जैसा कि लास्ट ईयर ये बात महसूस की गई
کہ بعض طلباء نے حدیث کی دوسری کتابوں کا مطالعہ کر کے مقابلے میں شرکت کے لیے آ گئے تھے، اور جب ان سے پوچھا جا رہا تھا تو وہ دوسری حدیث کی کتاب کا حوالہ دے رہے تھے۔ تو میں یہاں پر یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ اس سال الحمدللہ باقاعدہ عالی جناب ڈاکٹر محمد اصغر صاحب چلبل نے حفظ احادیث کے نام سے 100 احادیث مع ترجمہ جو ان مقابلوں کے اندر پوچھے جائیں گے، جن کے تعلق سے سوال کیا جائے گا، آپ کو اسی کتاب کی 100 احادیث ترجمے کے ساتھ یاد کر کے آنی ہے، اور جو بھی سوال ہوگا اسی کتاب میں سے کیا جائے گا، کسی اور کتاب کو قابل اعتماد شمار نہیں کیا جائے گا۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ یہاں پر نمبرات دینے کے لیے جس بات کا خاص طور پہ خیال رکھا جائے گا وہ یہ ہے کہ حدیث کا تلفظ صحیح ہو، زبر زیر پیش کی ادائیگی صحیح طریقے پر ہو۔ اگر کوئی طالب علم زبر کی جگہ زیر پڑھ رہا ہو یا زیر کی جگہ پیش پڑھ رہا ہو تو یہ غلطی شمار کیا جائے گا، لہذا تمام کے تمام شریک طلباء اعراب کا خیال رکھیں، زبر زیر پیش کا خیال رکھیں۔ اور چوتھی بات جو قابل لحاظ اور ضروری ہے وہ یہ ہے کہ وہ ترجمے پر بھی توجہ دیں کہ جس طریقے سے عربی کی عبارت صحیح طریقے سے پڑھی جا رہی ہے اسی طریقے سے اس کا ترجمہ اور ٹرانسلیشن بھی صحیح انداز سے صحیح طریقے سے یاد کریں۔ ان 100 احادیث میں سے 3 سوالات آپ حضرات سے پوچھے جائیں گے، 3 حکم حضرات ہوں گے، ہر حکم ایک سوال کریں گے جس میں آپ کو حدیث کی عبارت خوانی کرنی ہوگی اور حدیث کا ترجمہ پیش کرنا ہوگا۔ اگر کوئی طالب علم اپنے طور پر حوالہ بھی پیش کر رہا ہے تو ٹھیک ہے، بہتر ہے، لیکن کمپلسری اور ضروری نہیں ہے۔ بس آخر میں دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی عالی جناب ڈاکٹر اصغر چلبل صاحب کی اور ان کے ساتھ جو تمام کے تمام علماء کرام اور دانشور حضرات جو اپنی خدمات کو انجام دے رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان تمام کی خدمات عالیہ کو قبول فرمائے اور آخرت میں نجات کا ذریعہ بنائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ آپ تمام حضرات جانتے ہیں 4 تاریخ کو حفظ احادیث کا مقابلہ ہونے جا رہا ہے۔ تمام شرکاء اور پارٹیسپیٹ سے گزارش ہے کہ آپ کو جو کتابچہ دیا گیا ہے اس سے مکمل تیاری کر کے آئیں۔ آپ کو ٹاپ آف دی ہیڈنگ جو حدیث کی ہوں گی وہ پوچھی جائے گی یا پھر حدیث کا نمبر پوچھا جائے گا۔ یہ بات ذہن نشین رکھتے ہوئے اپنی تیاریوں کو مکمل کر کے آئیں، اور ساتھ ساتھ جو کتابچہ آپ کو دیا گیا ہے اس میں سے 3 سوال آپ سے پوچھے جائیں گے، 3 سوال ہی طلب کیے جائیں گے، 3 سوال سے 4تھا سوال نہیں کیا جائے گا، یہ بات ذہن نشین رکھیں۔ اور دوسرے حضرات جو اس کتاب سے تیاری کر کے آئے ہیں وہ یہاں پر زحمت نہ کریں، کیونکہ اس میں دوسرے بچوں کا وقت ضائع ہو جائے گا۔ اب تمام حضرات سے گزارش ہے کہ آپ پوری تیاری کے ساتھ 4 تاریخ کے دن پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے حاضر ہو جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ پیش رو 2 حکم حضرات سے آپ نے بہترین انداز میں طلباء اور طالبات کے لیے رہنمایہ خطوط کو سماعت فرمایا۔ میں بھی انہی باتوں کو دہرانا چاہوں گا۔ سب سے اہم اور ضروری بات ہے کہ وقت کا خیال رکھا جائے، جو وقت مقرر کیا گیا ہے اس وقت کے اندر طلباء اور طالبات جس مقام پر یہ انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے اس کو وہاں پر وقت کے مطابق پہنچیں، چونکہ ہمارے مسلم قوم کے اندر پنچولیٹی نہیں، وقت کی پابندی نہیں ہے، لہٰذا وقت کی پابندی کے ساتھ ساتھ میں پیرنٹس سے بھی گزارش کرتا ہوں اپنے طلباء اور طالبات کو وقت پر وہاں لا کر چھوڑ دیں تاکہ وقت پر کارروائی کو آگے بڑھائی جا سکے۔ اور جیسا کہ ابھی 2 حکم حضرات کہہ رہے تھے، جو پرچے دیے گئے ہیں، جو آپ کو رہنمائی خطوط دیے گئے ہیں، جو بکس آپ کو پرووائڈ کی گئی ہیں اسی سے آپ مطالعہ کر کے آئیں۔ اور سب سے اہم اور ضروری بات ہے، میں انہی باتوں کو دہرانا چاہوں گا، عربی عبارت کو آپ پوری عبارت کے ساتھ اچھی زیر زبر کے ساتھ اس اعراب کے ساتھ پڑھیں اور اس کو ریفرنس بھی دیں، حوالہ بھی دیں، حدیث نمبر حدیث ریفرنس اور حوالے کے ساتھ پیش کریں اور ترجمے کے ساتھ بھی پیش کریں وقت کا لحاظ رکھتے ہوئے۔ اور سب سے آخری اور اہم اور ضروری بات یہ ہے کہ حدیث کو پڑھتے وقت، عربی عبارت کو پڑھتے وقت اور ترجمہ پیش کرتے وقت میں لہٰذا اسٹیج پہ فیئر نہیں ہونا چاہیے، گھبراہٹ نہیں ہونا چاہیے، سکون اطمینان کے ساتھ آپ کو کافی وقت دیا گیا تھا، لہٰذا ان اوقات کو پابندی کا خیال رکھتے ہوئے اب وقت مقررہ آ کر اپنا تعلیم مظاہرہ پیش کریں۔ میں اللہ کی بارگاہ میں دعا گوں اللہ تعالیٰ آپ کو 100% کامیابی نصیب فرمائے، اور اس جو انعقاد میں عمل میں لایا جا رہا ہے اللہ تعالیٰ اس کو 100% کامیاب عطا فرمائے۔ اس کے روح رواں جو ہیں ڈاکٹر اصغر چلبل صاحب، ان کو اللہ تبارک تعالیٰ دن دگنی رات ترقی نصیب فرمائے، ان کی جائز مقاصد تکمیل فرمائے۔ ما علینا الا البلاغ۔